मर्द कलंदर होए ने हाफिज साबर अली साबर साहब सुनिया जे ना। जनाजा जिन्होंने वेख्या वो पता लग गया सी कोई बंदा किस तरह का सी। जनाजे दे विच दुनिया पहुँच नहीं सकी। कई हज़ार ऐसे बंदे सन जिहड़े जनाजे तक पहुँच ही नहीं सके। इन्ना रश सी जनाजे दे उत्ते। एक मर्द कलंदर अल्लाह वाला सी, दरवेश सी। उन्होंने मैं गल सुनी, लू कंडे खड़े हो गए यार कि जिन्होंने लोगों ने मेहनत कीतियां ने तो फिर अल्लाह उन्होंने अजर देंदा है ना जी। अल्लाह उन्होंने फिर उन्होंने नाम जिंदा रखता है। वेखो दुनिया तो टुर गए ना जी, मिंबर तो उन्होंने नाम लिया जा रहा है। साढ़े किन्ने दादे परदादे टुर गए, कभी किसी ना ही नहीं लिया किसी का, क्योंकि करके कुछ नहीं गए। उन्होंने अपनी औलाद वास्ते जमा किया से, तो औलाद भी मिट गई तो नाम भी मिट गया। हाफिज साबर अली साबर साहब रहमतुल्लाह अलैह, अल्लाह आपकी कबर ते करोड़ हर रहमत दा नज़ूल फरमाए, आमीन। आप दे बारे आप दा बेटा गल सुनांदा कि साढ़े वो जो निकली है ना अड्डे तो, भोपाल वाले अड्डे तो अंदर नूं जाइए तो एक दिन हाफिज साबर अली साबर साहब जान डे सन तो एक दरख्त दे उत्ते ना थले कुत्ती बैठी सी ते कुत्ती दी ना दो भी पिछलियां लत्तां जिहड़ियां ना टुटियां हुई सन। उन्हां कोल टुरिया नहीं सी जांदा। दो भी लत्तां किसे तोड़ छड़ियां। जुल्म करने वाले भी वेजी हुंदे ने, ज़्यादती करने वाले भी। उस कुत्ती दियां ना बाबा जी लत्तां तोड़ छड़ियां। हुण कुत्ती इंज ना जमीन नाल घसीट घसीट के टुरदी सी। हाफिज साबर साहब ने वेख लिया, घर गए, जाके दो रोटियां ना पौने च वलेटियां ताज़ियां पका के पौने च वलेट के कच्छे लाया कल्ले ही, किसी ने भी नहीं आ। या किसी ने पूछा ना भी हाफिज साहब कित्थे चले हो, तो ये नहीं आख्या भी मैं कुत्ती नूं रोटी पान चला। कई अपना नाम ही बनाते जी, असीं इंज करन चले आ जी। अगले नूं पता लगे भी कारी साहब बड़े नेक ने, बड़े अच्छे ने। उन्हें कहा किधर चले हो, तो हाफिज साबर साहब रहमतुल्लाह अलैह कहने लगे यार मैंने काम में मैं आया काम करके, तुसीं अपना काम करो। कहते ने पूरा एक साल, गल करनी सौखी है, पूरा एक साल हाफिज साबर अली साबर रहमतुल्लाह अलैह उस कुत्ती नूं सुबह भी रोटी देंदे आके देंदे सन ते शाम ही रोटी आके देंदे सन। देखो हुण किड्डी बरीक गल है। इत्थे बंदियां नूं कोई नहीं पुछदा, भुखियां नूं, ते अगले जानवरां नूं पे रोटी देंदे ने। जानवरां नूं पूरा एक साल। कई बारी वेख्या रस्ते दे विच बच्चे छोटे छोटे मरे होंदे ने, गड्डियां वाले एहतियात नहीं करते। कई एवं ठुड्डा मार के परां सुट छड़नगे। कोई छोटा बच्चा होगा कुत्ती का, किसी भी जानवर नूं ठुड्डा मार छड़नगे हकारत दे नाल, अपने आप नूं बड़ा कोई समझण वास्ते। नबी पाक ने फरमाया सुनो, जेड़ा बंदा जानवरां ते रहम नहीं करता अल्लाह उहदे ते रहम नहीं करेगा। एक साल रोटी पाते रहे, उन्होंने आके खिलाते रहे अपने हत्थां नाल, तो फिर दसो अल्लाह निशान जिंदा रखे कि ना रखे। अल्लाह उन्होंने मकाम बुलंद किया है। सुल्तान महमूद गजनवी, सुल्तान महमूद गजनवी नाम सुनिया तुसीं बादशाह दा? बादशाही मिली किवें सुनियो, वजह की बनी। आप शिकारी हन, शिकार करते सन। हरनी का बच्चा फड़ लिया सुल्तान महमूद गजनवी ने। हरनी के बच्चे दियां लत्तां बन के ना अगलियां भी तो पिछलियां भी तो घोड़े के अगे रख लिया। आप ही बैठे सन, वो अगे रख लिया। तो जो घोड़ा दौड़िया ना तो पिछे आवाज़ आई, सुनी गल हूँ। हज़रत सुल्तान महमूद गजनवी ने घोड़ा रोकया तो पिछे वेख्या तो पिछे उसकी माँ भी होंदी सी। तकरीरां कित्थे रह गई तो कित्थे रह गए, जुम्मे तो कित्थे रह गई। गल तो एक भी लभ जाए तो भी बड़ी होंदी इंसान वास्ते जी। एं पिछे मुड़ के वेख, माँ सी ना, तो माँ ने वेख्या भी मेरे बच्चे नूं ने फड़ लिया वे, जुट लिया वे। तो माँ ना हसरत भरी निगाह नाल वेंदी पी सी महमूद अल कि तेरे वास्ते तो शिकार है, तो मेरी औलाद है, मेरे औलाद है। तो माँ तो नहीं बर्दाश्त करती चाचा जी, भावें जानवर दी भी होवे, माँ नहीं बर्दाश्त करती कि अपनी अखां दे सामने उहदे औलाद नूं, उहदे बच्चिआं नूं तकलीफ होवे। सुल्तान महमूद कहते हैं मैं मुड़ के, जे बादशाही नहीं मिली आम इंसान ने, मैं मुड़ के वेख्या तो उस हरनी दी अखां विच अथरू सन, बच्चे वास्ते भी रोंदी सी। कहते हैं मैं घोड़े तो थले उतरिया, तो थले उतर के ना मैं वो हरनी का बच्चा भी थले लाया, थले ला के उहदियां लत्तां खोलियां, लत्तां खोल के छड्डिया तो वह माँ दे ना जाके सीने लग गया। वेखो यार, तो हरनी तो उहदे बच्चे ने आसमान वाल चेहरा उठाया, तो मेरा ईमान आंदा आसमान वाल वेख के आंदी होनियां ने मौला जिन्हें साडे ते रहम कीता तू इहदे ते रहम कर। सुनो, रात पहली रात 12 बजे का टाइम, अख लगी, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत नसीब हो। एवं गल्लां हुंदियां ने।
حضور دی زیارت نصیب ہو گئی. نبی پاک نے فرمایا سلطان محمود جی آقا فرمایا جیڑا تو اج کام کیتا ہے نا یہ میرے اللہ نے بھی بڑا سونا لگا تو سانو بھی بڑا سونا لگا ہے جیڑا کام کیتا ہے اج ہرنی دا بچہ چھڑے. حضور حکم. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سلطان اے جیڑی رحم دلی ہرنی دے بچے نال کیتی ہے اگر اسی تینوں بادشاہی عطا کر دئیے تے بندیاں نال بھی انجی سلوک کریں گا. اے جے ساری گل جنی اللہ دی مخلوق نال محبت کرو گے. اللہ دی مخلوق صرف بندے نہیں اے جانور چرند پرند جنی رحم دلی کریں گا انہاں تیرے تے رزق وچ برکت ہوئے گی انہاں تیرے تے انعامات دی بارش ہوئے. محمود اگر تینوں بادشاہی دئیے تے بندیاں نال انجی سلوک کرے گا جی حضور کراں گا. فرمایا جا اساں تینوں بادشاہی عطا فرما چھڑی. بادشاہ بن گئے صرف کی ہے ایک جانور دے بچے نال رحم کرنے دے نال. اسی ایتھے اپنے بھراواں نوں وڈی جانے پے اپنیاں بھیناں نوں وڈی جانے پے رشتہ داراں نال تعلقی ختم کری جانے. او میں کلا ہی چنگا میں کہا کلا تے کھوتا ہوندا انسان تے نہیں ہوندا. انسان تے رشتیاں نال سونا لگدا ہے انسان دے بھیناں بھراواں نال سو. یار اگر تیرے گھر کوئی نہیں آندا پیا تے تو سوچ کہ میرے اندر میری بڈھی اندر کیڑی کمی میرے گھر کیوں نہیں کوئی ہوندا پیا. یار بھیناں بھران تے رحمت آوے تیرے ویڑے. یار اسلام دے کہندا ہے کہ جانوراں نال محبت کرو انسان دے کہندا ہے پرندیاں نال محبت کرو تے اسی انساناں نوں چھڈ کے پرندیاں نوں چھڈ کے جانوراں چھڈ کے انسان جڑا اشرف المخلوقات ہے اونوں چنگا نہیں سمجھدے. رحم دلی بہت وڈی چیز جے دے اندر رحم نہیں نا جے دے اندر غصہ ہے تکبر ہے بغض ہے وہ کوئی انسان نہیں. جے دے اندر رحم ہے جڑا مٹ جائے جڑا جھک جائے جڑا آکھے کوئی گل نہیں یار یہ بڑی وڈی گل جے کوئی گل نہیں جڑا آکھے نا کوئی گل نہیں اللہ وہ دی گل بنا چھڑدا جے. تے جڑا آندا نا میری گل ہے میں کیوں جھکاں اللہ فرماندا چل تو آکڑے ہی رہ تینوں تیری آکڑ پسند ہے. اللہ نو عاجزی پسند ہے اللہ نو رحم دلی پسند ہے. کوئی رستے چ جاندے ہیں کوئی ایسا ویندے ہو کوئی بچہ کوئی جانور کوئی پرندہ ہو سکتا تسی وہ نال رحم دلی تھوڑی جی کرو اللہ تانوں معاف کر چھڑے وہ دے کے بدلے دے. اس واسطے اللہ تبارک و تعالیٰ دی پاک بارگاہ دے اندر دعا ہے اللہ انہاں چیزاں دے عمل دی توفیق عطا فرمائے. اے رجب شریف دا مہینہ ہے جی اگلا شبان تے پھر رمضان اس تو بعد ایک مہینہ رہ گیا رمضان شریف نو. اللہ سانو